पॉप मतलब कि ईसाइयों के सबसे बड़े सेक्ट, सबसे बड़े फिरके, कैथोलिक चर्च के सबसे बड़े लीडर का ओहदा। एक ऐसी पोजीशन, एक ऐसा ओहदा कि जिसको ईसाइयों में सबसे ज्यादा पवित्र या आप कह सकते हैं कि सबसे ज्यादा मुकद्दस समझा जाता है। मगर आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को इतिहास के जिस एक मशहूर और बदनाम ईसाई पॉप की कहानी सुनाने जा रहे हैं, उसके ऐसे काले काले कारनामे हैं, ऐसी करतूतें हैं कि जिनको आप एक पॉप तो छोड़िए बल्कि आम इंसान से भी एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। यही वजह है कि जब भी इतिहास के इस पॉप का जिक्र किया जाता है तो खुद ईसाई लोग भी अपने कानों पर हाथ रख लेते हैं। ये यूरोप के इतिहास का वो एक कड़वा सच है कि जिसको वक्त के साथ कई बार भुलाने या मिटाने की भी कोशिश की गई, लेकिन जाहिर है इतिहास की बाकी चीजों की तरह इसको भी मिटाना या बदलना मुमकिन ना हो सका। मेन मुद्दे पर फोकस करें उससे पहले जनरल वे में पॉप से जुड़ी हुई कुछ जरूरी चीजें जान लेते हैं। जैसा कि हमने ऑलरेडी आप लोगों को ये बताया और एक पुरानी वीडियो में भी हम इस बात को मेंशन कर चुके हैं कि पॉप कैथोलिक ईसाइयों के सबसे बड़े पेशवा मतलब कि सबसे बड़े लीडर को कहा जाता है। जिस इंसान को भी इस कुर्सी पर बैठाया जाता है तो फिर वो पूरी कैथोलिक ईसाई दुनिया को लीड करता है। पॉप का ये दस्तूर पिछले लगभग 2000 साल से लगातार चला आ रहा है और जैसा कि हम जानते हैं कि मौजूदा दौर में ये कुर्सी, ये ओहदा पॉप फ्रांसिस के पास था, जिनकी अभी कुछ दिन पहले ही डेथ हो चुकी है और उनके बाद अब ये दुनिया एक नए पॉप मिलने का इंतजार कर रही है। आज के दौर में भले ही एक पॉप की जिम्मेदारियां, एक पॉप का इन्फ्लुएंस सिर्फ रिलीजन तक ही बाकी रह गया है, मतलब सिर्फ मजहबी मामलात में ही उनका हुक्म चलता है, वो अपनी राय देते हैं। लेकिन कोई दौर हुआ करता था कि जब यूरोप के अंदर यही पॉप की पोजीशन ही सबसे ज्यादा ताकतवर कुर्सी बन चुकी थी। पॉप के इशारों पर ही यूरोप के अंदर बहुत सारी सल्तनतें बन और बिगड़ जाया करती थीं, चाहे 2-3 सदियों तक लगातार मुसलमानों के साथ होने वाली सलीबी जंगें हों या फिर सल्तनत उस्मानिया के साथ टकराव हो। इन तमाम मामलात में उस दौर के जो पॉप रहे थे उन्होंने एक अहम किरदार अदा किया था। और उसी दौर में ही मतलब कि जब यूरोप के पॉप पॉलिटिकली भी बहुत ज्यादा ताकतवर हुआ करते थे, उनका इन्फ्लुएंस सबसे ज्यादा हुआ करता था, यूरोप के अंदर एक ऐसे पॉप की एंट्री हुई थी कि जिसने ईसाइयों की इस सबसे पवित्र, इस सबसे मुकद्दस पोजीशन को बुरी तरीके से दागदार कर दिया। इतिहास में इस बदनाम इंसान को अलेक्जेंडर 6 या फिर अलेक्जेंडर बोर्जिया के नाम से याद किया जाता है। अपनी हद से ज्यादा अय्याश तबीयत के लिए बदनाम इस इंसान ने पॉप की कुर्सी 1492 में संभाली थी। एविडेंसेस बताते हैं कि ये इंसान औरतों का हद से ज्यादा शौकीन हुआ करता था और जिस इमारत के अंदर ये रहा करता था वहाँ पर लगभग 1000 के करीब कमरे मौजूद थे, जहाँ पर आए दिन बरहना मतलब के नेकेड या फिर हाफ नेकेड रक्स और सुरूर की महफिलें होती रहती थीं, जहाँ पर ये इंसान अपने बेटे सीजर बोर्जिया और अपनी बेटी लोक्रेशिया के साथ एंट्री लिया करता था। अब आप कहेंगे कि बेटा बेटी क्यों, तो मामला ये है कि मर्द और औरत दोनों में इंटरेस्ट रखने वाले इस इंसान के बारे में ये भी क्लेम किया जाता है कि इसके ताल्लुकात अपने बेटे सीजर और बेटी लोक्रेशिया के साथ भी थे, बल्कि कुछ मासूम बच्चों को भी इसके द्वारा शिकार बनाने का दावा किया जाता है। वैसे तो इस इंसान की हर रात ही रंगीन थी, लेकिन वो एक रात की जो इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए मशहूर हुई और जिसने पापायत के माथे पर एक तरह से एक काला धब्बा लगाया, उसको ऐतिहासिक किताबों में द बैंकेट ऑफ चेस्टनट्स के नाम से याद किया जाता है। जॉन बुरचर्ट के जिसको इतिहास में जोहन्नस बुरचर्ट के नाम से भी याद किया जाता है और जो उस दौर में रोम के अंदर मास्टर ऑफ सेरेमनीज हुआ करता था। आप ये कह सकते हैं कि जितने भी इस तरह के इवेंट्स होते थे, महफिलें होती थीं, उन सब का ये ऑर्गेनाइजर हुआ करता था, मैनेजर हुआ करता था। उसने ही अपनी एक किताब के अंदर उस रात को अपनी आंखों से देखा हुआ पूरा हाल बयान किया है। इसने लीबर नोटेरम नाम की अपनी किताब या कह सकते हैं कि अपनी डायरी के अंदर उस खास रात मतलब के 31 अक्टूबर 1501 का जिक्र किया है कि जिस रात में एक स्पेशल पार्टी रखी गई थी, एक दावत रखी गई थी कि जिस दावत को अलेक्जेंडर बोर्जिया के बेटे सीजर बोर्जिया ने दिया था, वो भी अपने फादर के एजाज में। अब उस खास रात में, उस खास दावत में ऐसा भी क्या हुआ था कि वो इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए बदनाम हो गई। इस बात को जरा हम जोहन्नस बुरचर्ट की खुद की जबान से ही जान लेते हैं। वो लिखता है कि दावत खत्म होने के करीब पहुंच चुकी थी और पॉप अलेक्जेंडर बहुत ही
اچھے موڈ میں تھے۔ نہایت ہی ٹیسٹی اور شاندار کھانا کہ جو آدھا ضائع کیا جا چکا تھا وہ اب تک ٹیبل پر موجود تھا۔ نایاب اور قیمتی شراب پانی کی طرح بہائی جا رہی تھی۔ 50 سے زیادہ خوبصورت اور نوجوان لڑکیاں غیر معمولی جوش و جذبے کے ساتھ ناچ رہی تھیں۔ یہ دعوت پوپ الیگزینڈر کی جو پرسنل رہائش گاہ تھی، مطلب جو ان کے خود کے رہنے کی جگہ تھی، وہاں پر رکھی گئی تھی اور اس کا اہتمام الیگزینڈر کے بیٹے سیزر بورجیا کے دوارا کیا گیا تھا۔ وہ آگے لکھتا ہے کہ اب رات کافی گہری ہو چکی تھی اور آخری ڈشز بھی سرو کی جا چکی تھیں۔ شراب کے مٹکے خالی ہو چکے تھے، مگر اس کے باوجود بھی جتنے بھی دعوت میں موجود لوگ تھے ان میں سے کوئی بھی اپنے بستر پر جانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ دعوت کا جو ماحول تھا وہ اب کافی اوپر پہنچ چکا تھا۔ نوکروں نے تمام ٹیبلز پر رکھا ہوا جو کھانا تھا اس کو وہاں سے ہٹانا شروع کر دیا، جبکہ ٹیبلز پر رکھی ہوئی جو بڑی بڑی موم بتیاں تھیں یا جلنے والی باقی چیزیں تھیں ان کو وہاں سے ہٹا کر بھی زمین پر سجانا شروع کر دیا۔ دعوت میں موجود جو خوبصورت اور نوجوان لڑکیاں شروع سے وہاں رقص کر رہی تھیں، ناچ رہی تھیں، اب انہوں نے دھیرے دھیرے اپنے کپڑے اتارنے شروع کر دیے۔ دعوت کے آخری وقت میں کہ جب پاپائے روما کو مطلب کہ الیگزینڈر بورجیا کو پریئر کروانی تھی، دعا کروانی تھی، تب تک تو وہاں کے حالات ہی بدل چکے تھے اور تمام لوگ وہاں موجود لگ بھگ ننگے ہو چکے تھے۔ اب سیزر بورجیا کے دوارا دی گئی اس دعوت کے آخری وقت میں جتنے بھی وہاں لوگ موجود تھے ان میں سے جس کے بھی ہاتھ جو فاحشہ لگتی وہ اس کو اٹھا کر خالی ٹیبل پر رکھتا اور پھر غلط کام میں انوالو ہو جاتا۔ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو الیگزینڈر بورجیا، اس کا بیٹا سیزر بورجیا اور اس کی بیٹی لوکریشیا سب وہیں پر موجود تھے اور ان تمام مناظر سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اور تو اور بعد میں ان تمام کرتوتوں میں اچھی کارکردگی دکھانے والے لوگوں کو بڑے بڑے انعاموں سے بھی نوازا گیا تھا۔ اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ ان تمام چیزوں میں اس رات جتنے بھی لوگ انوالو ہوئے تھے یا جتنوں کو بھی یہ انعام دیے جا رہے تھے یہ کوئی عام لوگ نہیں تھے، بلکہ ظاہر ہے ان کی اپنی ایک ریلیجیس پہچان تھی اور یہ کسی نہ کسی مذہبی پوزیشنز پر ہی بیٹھے ہوئے لوگ تھے۔ جو انعام دیے گئے تھے اس میں ریشم کے قیمتی کپڑے، جوتے یا اس طرح کی باقی دوسری قیمتی چیزیں شامل تھیں۔ اب کیونکہ اس رات ہونے والی اس محفل میں، اس دعوت میں ہر طرف چیسٹنٹ مطلب کہ شاہ بلوط کے پھل بکھرے ہوئے تھے، تو اسی لیے اس کو اتہاس میں دی بینکٹ آف چیسٹنٹ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اور یہ تو صرف ایک رات کی کہانی ہے کہ جس کو وہاں موجود ایک انسان نے اپنی ڈائری میں ڈیٹیل کے ساتھ مینشن کر دیا ہے، ورنہ یہ جو ایک ہسٹوریکل فگر ہے مطلب کہ الیگزینڈر بورجیا، اس کے کالے کارناموں سے تو اتہاسک کتابیں بھری پڑی ہیں۔ اور صرف الیگزینڈر بورجیا ہی کیوں، بلکہ اس کا جو بیٹا تھا سیزر بورجیا یا اس کی پوری فیملی اور اس کا جو پورا خاندان تھا جس کو اتہاس میں بورجیا فیملی کے نام سے جانا جاتا ہے، وہ بھی اپنے کالے کارناموں کی وجہ سے ہی اچھا خاصا بدنام ہے۔ کرپشن، رشوت خوری، نیپوٹزم اور پاور میں بنے رہنے کے لیے سازشوں کے ذریعے سے لگاتار مرڈر کروانا کون سا ایسا کام ہے کہ جس کو اس فیملی کے ساتھ جوڑ کر نہیں دیکھا جاتا ہے۔ ساتھیو، الیگزینڈر بورجیا کی جو پہلی بیوی تھی وینوزا، وہ اٹلی کی ایک امیر فیملی سے تعلق رکھا کرتی تھی اور اس کے بارے میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ اس کو الیگزینڈر بورجیا نے بڑی ہی چالاکی کے ساتھ اور طاقت کے زور کے ساتھ حاصل کیا تھا۔ اپنی اس پہلی بیوی سے الیگزینڈر بورجیا کے 4 بچے بھی ہوئے، مگر پھر اس کے بعد پوپ الیگزینڈر کی نظر روم کی سب سے خوبصورت لڑکی جولیا فرنس پر پڑی، جو دراصل پہلے سے ہی ایک امیر انسان ارسینو ارسینی کی بیوی ہوا کرتی تھی۔ مگر اگلے 2 سال کے اندر ہی الیگزینڈر بورجیا نے اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے کسی نہ کسی طریقے سے جولیا کے ساتھ ناجائز رشتے قائم کر ہی لیے۔ نہ صرف رشتے قائم کیے بلکہ پاپائے روما یعنی کہ پوپ کی جو سرکاری رہائش گاہ ہوا کرتی تھی اس کے پاس ہی میں اس کو ایک الگ گھر بھی پرووائڈ کروا دیا تاکہ ان دونوں کو ملنے میں کوئی پرابلم نہ ہو۔ الیگزینڈر بورجیا تو اپنے اس رشتے کو سیکریٹ ہی رکھنا چاہتا تھا، مگر جلد ہی یہ خبر لیک ہوئی اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے پورے شہر میں ان دونوں کے اس رشتے کے، ان دونوں کی اس عاشقی کے چرچے ہونے لگے۔ مگر ان تمام چیزوں کے باوجود بھی ان دونوں نے اپنا رشتہ ختم نہیں کیا، بلکہ لگاتار یہ اس طرح سے ملتے رہے، یہاں تک کہ جولیا نے اب تو الیگزینڈر بورجیا کے انفلوئنس مطلب کہ اثر و رسوخ کا استعمال کرتے ہوئے اپنے بھائی السینڈرو کو کارڈینل تک بنوا ڈالا، جس کو اتہاس میں دی کارڈینل آف اسکرٹ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ الیگزینڈر بورجیا اور جولیا کے اس رشتے کے نتیجے میں ان دونوں کی ایک لورا نام کی بیٹی بھی پیدا ہوئی تھی۔ بات کریں اب اگر صرف الیگزینڈر بورجیا کی، تو اس انسان کے اوپر چوری، چکاری، کرپشن اور فنڈ میں ہیر پھیر کے بڑے آروپ بھی لگائے جاتے ہیں۔ خاص بات یہ ہے کہ اتہاسک کتابوں کے اندر الیگزینڈر بورجیا کی جو زندگی تھی بالکل اسی کی طرح ہی اس انسان کی موت کے بارے میں بھی بڑی ہی عجیب و
गरीब और डरावनी चीजें मिलती हैं। मौत की बात करें तो 1503 ईस्वी में लगभग 71 से 72 साल की उम्र में अलेक्जेंडर बोर्जिया की मौत हुई थी। एक पॉप होने के नाते मौत के बाद अलेक्जेंडर बोर्जिया की लाश को तमाम लोगों को दिखाने के लिए, मतलब कि जियारत कराने के लिए पूरे शहर में घुमाया गया था, मगर किसी के अंदर भी इतनी हिम्मत बाकी नहीं बची थी कि वो इस इंसान की लाश को, इस इंसान के चेहरे को देख सके। इटली के एक मशहूर हिस्टोरियन और थियोलॉजियन राफेल मैफी ने इसकी लाश के बारे में लिखा है कि अलेक्जेंडर बोर्जिया की लाश को देखना अपने आप में एक दर्दनाक काम था, क्योंकि इसकी लाश काली पड़ चुकी थी, शक्ल बिगड़ चुकी थी, जबकि सूजन का शिकार भी हो चुकी थी। बदबू इतनी ज्यादा आ रही थी कि खुले माहौल में भी सांस लेना मुश्किल हो चुका था। इसकी जबान ने बाहर निकलकर इसके होठ और नाक को ढक लिया था, जबकि इसका मुंह भी इतना ज्यादा खुल चुका था कि मानो ये चिल्ला रहा हो। हिस्टोरियंस लिखते हैं कि किसी भी लाश या बॉडी का ऐसा हाल बहुत कम ही देखा गया है, और उन लोगों के मुताबिक अलेक्जेंडर बोर्जिया की ये लाश का हाल शायद उस जहर की वजह से हुआ था कि जो खतरनाक जहर उसके बेटे सीजर के द्वारा दिया गया था। बाकी दोस्तों, आखिर में जाते जाते इस पूरे टॉपिक पर अपनी कीमती राय जरूर दें। वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, और ऐसी ही नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।